बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने उर्दू की बुक स्टार्ट की है 8वीं क्लास की पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर, यानी कि पंजाब की ये बुक है। और लास्ट लेक्चर तक हमने इसका सबक नंबर 1 जो कि एक नज़म है हमद, इसको कंप्लीट सॉल्व किया था। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब हम इसका सबक नंबर 2 स्टार्ट करते हैं, नात। ये भी एक नज़म है। सबसे पहले हम सीख लेते हैं कि नात किसे कहते हैं। नात इस नज़म को कहते हैं जिसमें अशार की मदद से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए, इनकी खूबी बयान की जाए, इस नज़म को हम नात कहते हैं। सबसे पहले हम इसके जोड़ से अल्फाज हैं ये रीड कर लेते हैं। पहला अल्फाज है दरमान, जिसका मायनी है इलाज। अगला अल्फाज है इरफान, जिसके मायनी है पहचान। इससे अगला अल्फाज है फ़ज़ा, जिसके मायनी है कुशादा जगह। और सेकंड लास्ट अल्फाज है ताबिश, जिसका मायनी है चमक रोशनी। और आखिरी अल्फाज है अकीदा, जिसके मायनी है ईमान यकीन। ये थे इसके अल्फाज। अब आगे हैं इसके अशार। इसके अशार हम तब ही रीड कर लेंगे जब हम इसकी तशरीह करेंगे। इस नज़म नात को लिखने वाले हैं behzad लखनवी। अब आगे है इस नज़म का मरकज़ी ख्याल। दरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाके अक़दस पर सब सर झुकाते हैं, यानी इन्हीं की अताअत करते हैं और इसी से इनकी ख्वाहिशें पूरी होती हैं। ज़िंदगी की हर मुश्किल का हल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा में है। सीरत तैयबा पर अमल से ही हम अल्लाह ताला की ज़ातो सिफ़ात से वाकिफ़ हो सकते हैं। यह है इसका मरकज़ी ख्याल। अब आगे है इसका खुलासा। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पकीज़ा शहर मदीना मुनव्वरा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली इस्लामी दरसगाह मदीना मुनव्वरा में कायम फरमाई और गुमराही में पड़ी हुई दुनिया को हक़ की रोशनी अता की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्र भर मोहब्बत, शफ़क़त, इल्म, सदाकत, दयानत जैसी सिफ़ात का अमली और मुकम्मल नमूना पेश किया। मदीना मुनव्वरा निहायत अफसल शहर है क्योंकि वहाँ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाक़या है, जहाँ सुबह और शाम 70 हज़ार फरिश्ते हाजिर होते हैं। ये बात हमारे अकीदे में शामिल है कि मदीना मुनव्वरा में बेसहारों को सहारा मिलता है। मदीना मुनव्वरा दुनिया के तमाम मुसलमानों के लिए रहमत का बाइस है। यह है इसका खुलासा। अब आगे है इसकी तशरीहात। इसका शेर नंबर 1 है। हर दर्द का होता है दरमान मदीने में, खालिक का भी होता है इरफान मदीने में। इसमें मुश्किल अल्फाज हैं दर्द, जिसका मायनी है दुख। इससे अगला अल्फाज है दरमान, जिसके मायनी है इलाज। इससे आगे है खालिक, जिसके मायनी है पैदा करने वाला यानी कि अल्लाह ताला। इससे अगला अल्फाज है इरफान, जिसके मायनी है पहचान, शनाख्त, आगाही। अब हम इसकी तशरीह करते हैं। इस शेर में शायर मदीना मुनव्वरा से अपनी अकीदत का इजहार करते हुए कहता है कि हर दुख और हर तकलीफ का मदावा मदीना मुनव्वरा में होता है। अल्लाह ताला की मार्फत भी मदीना मुनव्वरा के ज़रिए से हासिल होती है। मदीना मुनव्वरा को इतना शरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हासिल हुआ है। नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही हमें अल्लाह ताला की ज़ात का तारुफ करवाया और इसकी बंदगी का तरीका भी बताया। यानी कि इस शेर में शायर कह रहा है कि हर परेशानी और हर मुसीबत का मदावा मदीना मुनव्वरा में है और मदीना मुनव्वरा के ज़रिए ही हमें अल्लाह ताला की मार्फत हासिल होती है। और ये सारी पहचान मदीना मुनव्वरा को हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हासिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही हमें बताया कि हम अल्लाह ताला की कैसे बंदगी करें। ये थी तशरीह शेर नंबर 1 की। अब आगे है शेर नंबर 2। खाके दर अक़दस पर रखती है जबी दुनिया, इस तरह निकलते हैं अरमान मदीने में। इसमें मुश्किल अल्फाज है खाक, जिसका मायनी है मट्टी। इससे अगला अल्फाज है अक़दस, जिसके मायनी है बहुत ज़्यादा पाक। इससे अगला अल्फाज है दर, जिसका मायनी है दरवाज़ा। इससे अगला अल्फाज है अरमान, जिसके मायनी है ख्वाहिश। इससे अगला अल्फाज है जबी, जिसका मायनी है पेशानी, माथा। अब हम इसकी तशरीह करते हैं। इस शेर में शायर कहता है कि अहले ईमान मदीना मुनव्वरा की मुक़द्दस और सरसब्ज़ व शादाब सरज़मीन पर अपनी पेशानी रखने को बाइसे सआदत समझते हैं कि मुसलमान जौन से हैं मदीना मुनव्वरा में अपने सर को, अपनी पेशानी को रखने को बहुत बड़ी सआदत समझते हैं। अब इससे आगे है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाके अक़दस पर सर झुकाते हैं, यानी इन्हीं की अताअत करते हैं और इससे ही इनके अरमान पूरे होते हैं। अरमान यानी कि ख्वाहिश, इससे ही इनकी ख्वाहिशें पूरी होती हैं। हर मोमिन की सबसे बड़ी तमन्ना भी मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुआ करती है।
یعنی کہ ہر مسلمان، ہر مومن کی یہی خواہش ہے، یہی تمنا ہے کہ وہ بھی مدینہ منورہ میں جائے اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو روضہ رسول کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ اب یہ تھی تشریح شعر نمبر 2 کی، اب آگے ہے شعر نمبر 3۔ ایمان کی فضائیں ہیں، ایمان کی ہوائیں ہیں، ہوتا ہے غرض کامل ایمان مدینے میں۔ اس میں مشکل الفاظ ہیں غرض، جس کا معنی ہے ضرورت۔ اگلا مشکل الفاظ ہے کامل، جس کے معنی ہے مکمل۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ مدینہ منورہ کی ہوائیں اور فضائیں ایمان افروز ہیں، یعنی مدینہ منورہ ایمان کی تکمیل کا باعث و سبب ہے۔ تکمیل کا مطلب ہے مکمل کرنا۔ اس کی فضیلت و اہمیت کے کیا کہنے، اس مبارک شہر کا تو ذرہ ذرہ نورانیت سے معمور ہے۔ یعنی کہ شاعر کہہ رہا ہے کہ مدینہ منورہ کی کیا ہی تعریف کریں، کیا ہی فضیلت ہے مدینہ منورہ کی، کہ اس مبارک شہر مدینہ منورہ کا ذرہ ذرہ جون سے نور سے بڑا ہوا ہے۔ اب اس سے آگے ہے، مسلمان اس مقدس شہر پر دل و جان سے فدا ہیں، عاشق مدینہ اس کی یاد میں تڑپتے اور زیارت کے بے حد مشتاق رہتے ہیں۔ لوگ اپنے ایمان کی تکمیل کے لیے مدینہ منورہ کا رخ کرتے ہیں، یعنی کہ لوگ اپنے ایمان کو مکمل کرنے کے لیے مدینہ منورہ کی طرف جاتے ہیں۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 3 کی، اب آگے ہے شعر نمبر 4۔ وحدت کی وہاں تابش، رحمت کی وہاں بارش، بخشش کا ہماری ہے سامان مدینے میں۔ اس میں مشکل الفاظ ہیں تابش، جس کے معنی ہے چمک، روشنی۔ اس سے اگلا الفاظ ہے رحمت، جس کا مطلب ہے کرم، مہربانی۔ اگلا الفاظ ہے بخشش، جس کے معنی ہے معافی، مغفرت۔ اس سے اگلا الفاظ ہے وحدت، جس کے معنی ہے وحد ہو جانا، ایک ہو جانا، متحد ہو جانا۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ مدینہ منورہ کو اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توحید کا مرکز بنایا ہے۔ یہ مقدس شہر اللہ تعالیٰ کی حکمت اور وحدانیت پر دلالت کرنے والا فرشتوں اور نیک لوگوں کا انتخاب ہے۔ یعنی کہ یہ مقدس شہر جون سا ہے مدینہ منورہ، وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اللہ تعالیٰ کو ایک ماننے والے اور فرشتوں اور نیک لوگوں کا انتخاب ہے۔ اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں، بے شک اللہ تعالیٰ واحد ہیں، اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں، اور یہی ہم سب مسلمانوں کا عقیدہ ہے۔ یہی عقیدہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے اور ہماری نجات کا سامان بھی ہے۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 4 کی، اب آگے ہے شعر نمبر 5۔ یہ میرا عقیدہ ہے، یہ دل کا عقیدہ ہے، ہوتی ہے ہر ایک مشکل آسان مدینے میں۔ اس میں مشکل الفاظ ہیں عقیدہ، جس کے معنی ہے ایمان، یقین۔ اس سے اگلا الفاظ ہے مشکل، جس کے معنی ہے مصیبت، پریشانی۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر مدینہ منورہ سے اپنی بے پناہ عقیدت محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میرا دلی عقیدہ ہے کہ ہر مشکل کا حل مدینہ منورہ میں ہے، یعنی اسلام دین فطرت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انسانی زندگی کے لیے جو نظام حیات دیا ہے وہ ایک فطری نظام حیات ہے۔ انسانی زندگی کا کوئی شعبہ اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا۔ اس شعر میں شاعر کہہ رہا ہے کہ یہ میرے دل کا عقیدہ ہے کہ ہر مشکل، ہر مصیبت جو سی ہے وہ مدینہ منورہ میں آ کر ختم ہو جاتی ہے، اور شاعر کہہ رہا ہے کہ ہماری زندگی گزارنے کا جو بھی طریقہ ہے وہ اللہ تعالیٰ اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کے بغیر مکمل نہیں۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 5 کی، اب آگے ہے شعر نمبر 6۔ پھر جاتے ہیں دن اس کے، مل جاتی ہے جاں اس کو، جاتا ہے اگر کوئی بے جان مدینے میں۔ یہ ہے اس نعت کا آخری شعر۔ اس میں مشکل الفاظ ہیں پھر جاتے، بدل جاتے۔ اگلا الفاظ ہے جان، جس کے معنی ہے روح۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ آخری شعر میں شاعر کہتا ہے کہ جو مدینہ منورہ سے محبت رکھتا ہے اور وہاں جاتا ہے، گویا ایسا ہی ہے جیسے مردہ جسم میں جان پڑ جاتی ہے۔ مدینہ منورہ سے محبت ایمان کی علامت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ کو اپنا وطن بنایا تو چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے فطری محبت تھی، بارگاہ الہی میں دستے بعد دعا ہوئے، یعنی کہ بارگاہ الہی سے دعا کی، اے پروردگار مدینہ کو ہمارے نزدیک محبوب بنا دے، جس طرح ہم مکہ سے محبت کرتے ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ محبت پیدا فرما۔ اس شعر میں شاعر کہہ رہا ہے کہ جو لوگ مدینہ منورہ سے بہت زیادہ محبت رکھتے ہیں، وہ جب مدینہ منورہ میں جاتے ہیں تو ان کو ایسا لگتا ہے جیسے ہمارے جسم میں جان آ گئی ہے، اور مدینہ منورہ سے محبت ہی ایمان کی علامت ہے۔ یہ تھی تشریح شعر نمبر 6 کی، اور یہاں پہ اس کی تشریحات ختم ہو گئی ہیں۔ اب آگے ہے اس کی مشق۔ اس کی مشق انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے، تب تک دے اجازت، اللہ حافظ۔